The Department of Art and Design organized a 2-day thesis exhibition at the Putta Hall, University of Peshawar, showcasing the outstanding work of its students. The exhibition featured 22 stalls, with 19 textile and 3 painting theses on display. The event attracted a large number of students and staff from various departments, who were impressed by the creativity and hard work of the students. The exhibition was a culmination of the students' dedication and the guidance of their esteemed supervisors. The chairperson Dr. Imrana Semai, along with faculty members, extended their support and encouragement to the students. Basically, ये जो exhibition है, ये बच्चों का thesis display है, जो हमने इस दफ़ा वैसे usually एक दिन पे होता है, इस दफ़ा हमने 2 दिन पे किया है क्योंकि हमारे number of students ज़्यादा हैं. इस डिस्प्ले का मकसद ये है कि बच्चों को प्रमोशन मिले, एक तो इनको मार्किंग भी होती है, लेकिन दूसरा ये कि इनको मार्केट में शोकेस किया जाए. और हमारे पास बहुत सारे विजिटर्स आते हैं, आउटसाइडर्स आते हैं, मार्केट से आते हैं लोग, तो कम्युनिकेशन वालों के लिए, टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग वालों के लिए और फाइन आर्ट वालों के लिए अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं उनको कि वो अपने काम को बाहर प्रमोट कर सकें. ये हमारी 3 दिन की एग्जीबिशन है जी, जिसमें पेंटिंग, कम्युनिकेशन और टेक्सटाइल डिज़ाइन 3 सब्जेक्ट्स के जो है डिस्प्ले लगा हुआ है जी. आज टेक्सटाइल का और पेंटिंग का डिस्प्ले है जी, जो जैसा आप देख रहे हैं स्टूडेंट्स ने बड़े एफर्ट किए, बड़ी मेहनत की है और बड़ा ही खूबसूरत काम किया है टेक्सटाइल के स्टूडेंट्स ने. कल कम्युनिकेशन डिज़ाइन के स्टूडेंट्स का काम है जी, जिसमें बड़ा डाइवर्स काम है. कुछ स्टूडेंट्स ने ज़ू पे काम किया है, कुछ ने लाइब्रेरी पे काम किया है, कुछ ने डाइवर्स सब्जेक्ट्स पे काम किया हुआ है और इको से रिलेटेड काम किया है और बड़ा कलरफुल काम किया है और बहुत ही अच्छा और इनोवेटिव काम देखने को मिलेगा आपको. सोनिया रऊफ, लेक्चरर आर्ट एंड डिज़ाइन डिपार्टमेंट, यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर. यहाँ पे हम लोगों के स्टूडेंट्स का थीसिस डिस्प्ले है आज, जिसमें तकरीबन 22 स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया है. आज जिनका काम लगा हुआ है, इसमें टेक्सटाइल डिज़ाइन एंड फाइन आर्ट्स के स्टूडेंट्स का काम लगा हुआ है. और ये बेसिकली इनका थीसिस डिस्प्ले है जो हर साल यहाँ पे होता है. इनको यहाँ पे मार्किंग होती है इनके काम के अकॉर्डिंग, और जो हम लोग का मकसद है वो इनको इनके काम को प्रोजेक्शन देना, इनको इनकरेज करना और स्टूडेंट्स का काम सोसाइटी के सामने लेकर आना कि उन्होंने किया क्या है और किस थीम पे काम किया है. हर स्टूडेंट का अपना एक इनोवेटिव आइडिया है, अपना एक मोटिव है, तो उसको कैसे उन्होंने प्रोजेक्ट किया है, ये हमें स्टूडेंट्स को दिखाना मेन मकसद है. हमारा जो मेन फोकस होता है इन एग्जीबिशन का वो ये होता है कि 4 ईयर्स में स्टूडेंट्स ने जितना काम सीखा है तो उसको वो डिस्प्ले करें और अपनी रिसर्च वर्क को क्रिएटिव वे में यूटिलाइज करें. इस प्लेटफॉर्म को देने का मतलब हमारा ये होता है कि स्टूडेंट्स जो है अपने काम को प्रमोट करें. दूसरी बात ये होती है कि इस लेवल पर जब स्टूडेंट्स का काम डिस्प्ले होता है और नॉर्मल पब्लिक आती है, वो स्टूडेंट्स से व्यूज़ डिस्कस करते हैं, तो स्टूडेंट्स में एक कॉन्फिडेंस क्रिएट होता है. और ये तो इनका एक स्टेज है स्टूडेंट लाइफ का. इसके बाद इनकी प्रैक्टिकल लाइफ स्टार्ट होनी है. तो यहाँ पर जो थीसिस डिस्प्ले होता है उसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि डिफरेंट पब्लिक के लोग आते हैं, डिफरेंट प्रोफेशंस के लोग आते हैं, उनके साथ उनकी बातचीत होती है. और अक्सर ये होता है बल्कि काफ़ी हमारे स्टूडेंट्स को डिग्री से पहले ही जॉब्स ऑफर हो जाती है क्योंकि उनका काम इतना क्रिएटिव होता है. My name is Aisha Zia and I'm from Fine Art Department, Peshawar University. और मैं लास्ट ईयर की स्टूडेंट हूँ और एज यू नो कि लास्ट ईयर में हम थीसिस के वो ऊपर काम करते, एक टॉपिक चूज़ करते और उसके ऊपर हम अपना थीसिस करते. सो माय टॉपिक इज़ बेसिकली द यूज़ ऑफ पेजले इन अनारकली स्टाइल. तो मैंने अनारकली स्टाइल में पेजलेस को रिप्रेजेंट किया. पेजले आर्ट इज़ बेसिकली लाइक दिस काइंड ऑफ मोटिव्स. हम इन मोटिव्स को मैंने लिया और मैंने इसको मुगल मोटिव्स के साथ मर्ज करके उसमें एक न्यू चीज़ क्रिएट कर दी है. क्योंकि एक बहुत ही टाइम से पेजलेस भी इन है मार्केट में, बहुत चलता आ रहा है, लेकिन इट्स समथिंग लिटिल बिट ओल्ड और इस तरीके से मुग़ल भी बहुत अरसे से चला आ रहा है. तो मैंने कहा क्यों ना इन चीज़ों को मैं अगर मर्ज करूँ तो इससे एक दूसरी न्यू क्रिएटिव चीज़ मैं मार्केट को दे सकती हूँ. तो मैंने इस तरीके से अपने मोटिव्स रिप्रेजेंट किए ड्रेसेस में और उसके स्टाइल को भी मैंने लिटिल बिट मुग़ल और वो पेजले और फ्रॉक का, क्योंकि आजकल भी आप लोग देखें तो शादियों में इसी काइंड ऑफ फ्रॉक्स और ये चीज़ें चलती है. और मेरे टीचर्स का बहुत ज़्यादा सपोर्ट था मेरे साथ, स्पेशली सर यूनुस का, मैम शादाब का, मैम साइमा का, मैम अफशीन का, मैम इमराना सीमी का.
اور ان کی بدولت ہی آج ہم لوگوں نے اتنا اچھا کام پریزنٹ کیا ہے اور مارکیٹ کو ہم اچھا کام دے سکتے ہیں. السلام علیکم, میرا نام عروسہ ہے. میرا تھیسس ٹاپک ہے رشین میوزیکل انسٹرومنٹ. آپ دیکھ رہے ہیں یہ میرا کام ہے. سب سے پہلے ہم نے یہ موڈ بورڈ بنایا ہے, اس کے بعد ہمارا مینول کام ہوتا ہے, اس کو پھر ڈیجیٹل میں کنورٹ کر کے اسکرین بنتی ہے اور پھر اس اسکرین کو ہم اس کپڑے پہ وہ کرتے ہیں. تو یہ ہے ہمارے ڈیزائنس. یہ اسٹینسل اور اسکرینز ہے اور یہ بھی اسکرینز ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور وہ ویونگ ہے, یہ بھی میرے تھیم سے ریلیٹڈ ہے, رشین میوزیکل انسٹرومنٹس ہے. اور یہ ٹائیڈ آئے ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ ویونگ ہے, یہ میرے تھیم سے ریلیٹڈ ہے, رشین میوزیکل انسٹرومنٹس سے. یہ موڈ بورڈ ہے میرے, جو میرا تھیم ہے اس پہ بنے ہیں. یہ میں نے رشین میوزیکل انسٹرومنٹ اس لیے سلیکٹ کیا کیونکہ میوزک خود میں ایک آرٹ ہے. اور آج کل میں نے بہت کم دیکھا ہے کہ میوزک کو کسی نے ٹیکسٹائل میں کنورٹ کیا ہے. تو اس وجہ سے مجھے آئیڈیا آیا, اگر ہم میوزک کو کیوں نہ ٹیکسٹائل کے ڈیزائن میں کنورٹ کریں. تو میوزک خود میں بھی ایک آرٹ ہے اور ہم اس کو ڈیزائن کریشن کے لیے استعمال کریں. تو ایک تو میوزک پیس بھی ہے اور دوسرے اس سے ڈیزائنز مجھے بہت زیادہ, میں نے جب اس میں تھیسس ٹاپک کے لیے میں نے اس کو چنا اور میں نے اسٹڈی کیا تو مجھے بہت سے آئیڈیا ملے اس سے. اور پھر مجھے اس طرح کے ان کے انسٹرومنٹ کو اسٹڈی کرنے کے بعد ان کے انسٹرومنٹ سے یہ آئیڈیا ملا کہ اس کو میں اپنے تھیسس اور ٹیکسٹائل ڈیزائن میں کنورٹ کر کے اس کو کپڑے پہ کس طرح کروں. جی, میرا نام ہے ہما گوہر, میں فائنل ایئر کی اسٹوڈنٹ ہوں اور میرا ٹاپک ہے ایستھیٹک ایکسپریشنز آف گندارا آرٹ اینڈ ٹیکسٹائل ڈیزائنز. پھر اس میں نے ڈفرینٹ پروجیکٹس کیے ہوئے ڈفرینٹ ٹیکنیکس میں. پھر میں نے بدھا کے فیسز کو بھی اسٹائلائز کیا ہوا ہے, امبرائڈری کی ہوئی ہے, آرکیٹیکچر اور فلورل کو فیوز کر کے موٹیوز بھی بنائے ہوئے, فریمز ہیں اور جو آپ کو سیمی ایبسٹریکٹ آرٹ بھی دکھے گی. یہ ایک فریم ہے, اس پہ آپ کو ہاف اسٹوپا دکھے گا. ہاف اسٹوپا کا مطلب ہے یہ ہمیں ہیریٹیج شو کر رہا ہے. پھر اس پہ جو کرٹن ہے, کرٹن اس کے سگنیفیکنس کو شو کر رہا ہے. پھر اگلا فریم جو ہے وہ بھی اسکرین پرنٹ میں ہے, بدھا میڈیٹیشن کی حالت میں ہے. سیٹنگ سٹائل جو ہے اس کا, اس کو میں نے اسٹائلائز کیا ہے. اس کے کاسٹیوم کو میں نے اسٹائلائز کیا ہے, ہیئرز بھی اسٹائلائزڈ ہے ٹیکسٹائل پرنٹس میں. اور جہاں پہ یہ بیٹھا ہوا ہے اس کو میں نے لوٹس فلاور میں کنورٹ کر کے اسٹائلائز کیا ہے. پھر اگلا فریم جو ہے وہ سیمی ایبسٹریکٹ آرٹ میں آپ کو دکھے گی, جو کہ بدھا کا ایک امیجنری اسکلپچر ہے, اس کا میں نے اسکلپچر کیا ہے. پھر اس کو ٹیکسٹائل ٹچ دینے کے لیے اس کے اوپر کپڑا چڑھایا ہوا ہے. اس میں نے ٹیکسچر دیا ہے, ایسا ٹیکسچر دیا ہے جیسے یہ اینشینٹ اور ماڈرن کو میں نے فیوز کر کے یہ آرٹ بنایا ہے. یہ آپ کو دکھیں گی ڈفرینٹ اسٹف, کیونکہ میرا ایک ٹیکسٹائل اسٹوڈیو ہے تو اس میں آپ کو ڈفرینٹ اسٹف بھی ملے گی. لائک بوری میں نے کی ہے, اس پہ امبرائڈری بھی ہے, اسٹینسل ڈیزائنس بھی ہے. ہر چیز, ہر ایک اسٹف ایک دوسرے سے ڈفرینٹ ہے. پھر آپ کو ایک فائل نظر آئے گا اس میں میگزین, جس میں ہم فیشن السٹریشن, ایک ٹیکسٹائل اسٹوڈیو میں آپ کو فیشن السٹریشن جیسا آپ ڈریس چاہتے ہیں. یہ آپ دیکھیں, یہ جو گندارا آرٹ میں آرکیٹیکچر ہے اسی سٹون سے انسپریشن ہے. میں نے جینٹس کا ایک سوٹ ڈیزائن کیا ہوا ہے بوری کے کپڑے سے, جو کہ ہم زیادہ امپورٹنس تو نہیں دیتے بوری کے کپڑے, لیکن پھر بھی میں نے یہ اسٹائلائزڈ کیا ہے. اور اس پہ اسٹوپاز بنے ہوئے, اوپر سے امبرائڈری بھی ہے. پھر ایک بیگ بھی آپ کو دکھے گا, اس کے ساتھ میں نے بیگ بھی کیا ہوا ہے لائٹنگ, جو کہ ایک ٹیکسٹائل اسٹوڈیو میں نے کریٹ کی ہوئی ہے. تو اسی حساب سے میں نے ڈفرینٹ اسٹف ڈفرینٹ پروجیکٹس کیے ہوئے, اور اس کا مقصد ہے کہ ہم گندارا آرٹ کو پریزرو کریں, کنزرویشن. The exhibition provided a platform for the students to showcase their talent and innovative ideas, and it was a resounding success. Thank you for being with us.